पैगाम सुन लिया होगा। मेरी बात सुने जी। ये नहीं उन्होंने कहा, उन्होंने कहा कि उनकी सेहत की वो जो इस वक्त वो जो अपने असेंबली के अंदर बात करेंगे कि ये 8 फरवरी को सारों का ये ख्याल है कि 8 फरवरी की से डिस्ट्रैक्शन करने की कोशिश थी ताकि आप 8 फरवरी से डिस्ट्रैक्ट करो। हमें देखे, मेरी बात सुने, अगर आप सारा कौम मिल के अगर आज प्रेशर नहीं डालती, मैंने अगर हिसाब लगाएं 10 kg का वज़न डालना है इस जाली हुकूमत के ऊपर, 10 kg का वज़न तो डाल देना, तो हम ये कहेंगे कि चलो 2 kg का वज़न जो है वो 8 फरवरी पे आप डालें, हम डालेंगे। हमारा जिनका वोट चोरी हुआ है हमारा काम है डालना ना। हम अगर इन पे प्रेशर नहीं डालेंगे ये हमारे साथ यही करेंगे, ना हमारी मुलाकातें ना इमरान खान की ट्रीटमेंट होएगी। आप सारा पाकिस्तान हमारे साथ मिलकर इनके ऊपर पहले प्रेशर डालें। आप वोटर हैं, आप हमारा साथ दें इमरान खान के, ताकि मुलाकातें नहीं हमें चाहिए, हमें अभी फ़िलहाल इमरान खान की ट्रीटमेंट और हमें इमरान खान की रिहाई चाहिए। ये इलीगल, ये जो नाजायज़ कैद में उसको डाला हुआ है, ये जो अबडक्शन है ये कैद नहीं है ना। हाई कोर्ट हमारा केस सुन रहा है, आगे चल के क्या होगा, ये इसी तरह ही चलाते रहेंगे। हमने यहाँ 12 साल ये बैठ के नहीं करना। इमरान खान, पाकिस्तान की कौम को हम आज आपसे कहते हैं कि आपका फैसला होगा कि इमरान खान बाहर। मैडम कल सोहेल अफरीदी वज़ीर आज़म से मिले हैं, ये वो वज़ीर आज़म है जिनके बारे में इमरान खान देखिए मेरे साथ इमरान खान की भी बात करें। अच्छा, अता तारड़ ने खान साहब के हवाले से कहा कि वो बिल्कुल सेहतमंद हैं, तहरीरी रजामंदी से वो मुझे सिर्फ एक चीज़ बता, तो इस पे आपका क्या मतलब? इमरान खान की मुलाकात, ये खौफज़दा इतने हैं, असल में ये इतने डरपोक लोग हैं, इतने खौफज़दा हैं ना इमरान खान की। आप सिर्फ मुझे इनका खौफ का लेवल बताएं क्या है। इतने खौफज़दा हैं कि ये कहते हैं कि इमरान खान से मुलाकात भी ना करो। सिर्फ ये वजह बता दें, अगर ये दिलेर आदमी होते, अगर ये कॉन्फिडेंट होते, अगर इनको किसी चीज़ का डर ना होता तो आज इमरान खान को सारी दुनिया से मिलवा रहे होते। ठीक है, ये डरे हुए लोग, खौफज़दा लोग इनके साथ नहीं हैं। ये थोड़ा सा टोला है, जाली मैंडेट के साथ आया हुआ है, और ये डरपोक लोग हैं जो जुल्म करता है। हमेशा याद रखना, डरपोक इंसान जुल्म करता है, ये डरपोक लोग जो जुल्म कर रहे हैं। और इमरान खान जैसे इंसान के साथ एक मैंने इंटरव्यू देखा, वो कौन सी औरत है, क्या नाम है उसका, शराजी, आसमान शराजी, जो बहुत रोई थी नवाज शरीफ की पेटी पे गिरने पे। हाँ, और साथ मुशाहिद हुसैन का किसी ने क्लिप भेजा, उसके अंदर मुशाहिद हुसैन के मैं सुन रही हूँ कि वो कह रहे हैं कि अर्दोगान ने पिछले साल ऑफ़र किया था कि इमरान खान टर्की आ जाएं, ये मैंने सुना। तो अब ये दोनों की जो स्क्रिप्टेड इंटरव्यू के अंदर, मैं आपको ये बता दूं, बहुत डरे हुए होंगे जो ये स्क्रिप्टेड इंटरव्यू आ रहा है, और वो पूछ रही हैं अच्छा उन्होंने कहा था, फिर वो आगे से कहते हैं देखें सबसे अच्छी बात यह है कि उन्होंने एक चीज़ एक्नॉलेज कर ली इसमें, उन्होंने कहा मईशत और दहशतगर्दी, ये दोनों चीज़ों के ख़राब है ना, उन्होंने ये कहा है। क्योंकि इसलिए उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान टर्की चले जाते हैं तो हमारी जो मईशत और दहशतगर्दी है ना, इसको भी तो ठीक करना है। ठीक है, तो आप मुझे बताएं कि इमरान खान के तुर्की जाने से मईशत और दहशतगर्दी का क्या ताल्लुक है? अच्छा, आखिरी ये बता दें, कोयटा में जो हुआ वो क्या कि तुर्किया के, मैं तो आपको ये बता रही हूँ जो मैंने अभी क्लिप में सुना है सुबह को। ये हमें देखें, मैं आपको एक दफ़ा क्लियर कर दूँ ना, हमारे से राब्ते में ज़्यादा से ज़्यादा जो हमें ख़बर मिलती है वो असल में आप लोगों से ही मिलती है, हमारा अडियाला के अलावा आप लोगों। जब आप हमें सवाल पूछते हैं, जब सवाल पूछते हैं, मैं ख़ास तौर पे इंतज़ार करती हूँ कि हमारे 4-5 रिप्रेजेंटेटिव्स गवर्नमेंट के, वो 4-5 सवालों से हमें अंदाज़ा होता है कि इस वक्त गवर्नमेंट की परेशानी क्या है। हम अपनी जिसको डॉट कनेक्शन करते हैं ना वो कर लेते हैं। इमरान खान भी आज यहीं बैठेंगे। हाँ बिल्कुल, इसलिए यहाँ बैठेंगे क्योंकि देखो आगे जाके ये लोगों की गाड़ियाँ तोड़ते हैं, ये आगे जाते हैं, इनको ट्रैप कर लेते हैं और लोगों की गाड़ियाँ तोड़ते हैं, लोगों को उठा के। ये देख सकते हैं आप, इस वक्त अडियाला के बाहर जो है वो कारकुनान की, PTI कारकुनान की बड़ी तादाद मौजूद है। हलीमा खानम और इमरान खान की हमशीरगान जो हैं वो भी यहाँ पर इस वक्त मौजूद हैं।
تینوں بہنیں جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، خواتین کارکنان بھی موجود ہیں۔ پاکستان کے حساب سے کارکنان کی ایک بہت بڑی تعداد آپ دیکھ سکتے ہیں موجود ہے۔ علیمہ خان بھی آئی ہوئی ہیں یہاں پہ، عمران خان کی ڈاکٹرز بھی یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ آج یہ جو عوامی ہجوم ہے یہ عمران خان سے ملاقات کروائے بنا نہیں جائے گا۔ ابھی کارکنان کی یہ ریلی جو ہے وہ یہاں پہ پہنچی ہے، اور ایک ہی جو ہے وہ نعرے لگائے جا رہے ہیں کہ ہر چوک ڈی چوک کے نعرے لگا رہے ہیں۔ اور یہ اس وقت کے مناظر ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں اڈیالہ جیل کے بالکل باہر کے یہ مناظر ہیں۔ ڈی ایچ اے گیٹ ہے سامنے، اور وہاں پہ پی ٹی آئی کارکنان کی ایک بہت بڑی تعداد یہاں پہ پہنچی ہوئی ہے۔ خواتین بھی موجود ہیں، یوتھ ونگ کے نوجوان بھی موجود ہیں، قرآن خوانی بھی ہو رہی ہے، اور آج یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ آج شاید ملاقات ہو جائے، اور فلی چارج یہ ورکرز آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں۔ آگے چلتے ہیں، ان ورکرز کے جو نعرے بازی ہے، ان کا جو جوش و جذبہ جی یہ دوسری جانب آپ دیکھ سکتے ہیں پولیس کی جو ہے وہ بھاری نفری یہاں پر اس وقت تعینات ہے، بھاری سیکورٹی کا جو ہے وہ یہاں پر انتظام کیا گیا ہے۔ پنجاب پولیس کی بھاری نفری اس وقت یہاں پر موجود ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کچھ دیر قبل جو ہے بشرا بی بی کی جو لوائقین ہیں ان کی جو ہے وہ ملاقات اڈیالہ جیل میں ملاقات کے لیے ان کو بھیج دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا ان کی بشرا بی بی سے ہی فقط ملاقات ہوتی ہے یا کوئی جو ہے عمران خان سے بھی ان کی ملاقات ہوتی ہے۔ اس وقت پولیس جو ہے وہ یہاں پر تعینات ہے، کارکنان کو جو یہاں پر روکا ہوا ہے اس وقت یہ ایک جانب جو ہے وہ کارکنان بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت۔ یہ اس وقت دیکھ سکتے ہیں آپ اڈیالہ کے باہر کی صورتحال ہے۔ اس وقت علیمہ خان نے جو ہے وہ یہاں پر دھرنا دیا ہوا ہے۔ اس وقت خواتین کارکنان جو ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں۔ اس وقت جو ہے وہ یہاں پر دھرنا دیا ہوا ہے علیمہ خان کی جانب سے، اور کارکنان جو ہیں وہ یہاں بڑی تعداد میں اس وقت موجود ہیں۔ عمران والدا موبایل والدا نو تر ویډیو غوډله په دې ویډیو مړه دې دنیا ویډیو ورکړه موبایل کو رہا کرو رہا کرو خان کو رہا کرو، ہم ملک بچانے نکلے ہیں، آؤ ہمارے ساتھ چلو، ہم آئین بچانے نکلے ہیں، آؤ ہمارے ساتھ چلو، قانون بچانے نکلے ہیں، آؤ ہمارے ساتھ چلو، آئین بچانے نکلے ہیں، آؤ ہمارے ساتھ چلو، قانون بچانے نکلے ہیں، آؤ ہمارے ساتھ چلو، رہا کرو خان کو رہا کرو، رہا کرو خان کو رہا کرو، رہا کرو خان کو رہا کرو، نہ وہ باغی نہ غدار قیدی نمبر 804، نہ وہ باغی نہ غدار قیدی نمبر 804، نہ وہ باغی نہ غدار قیدی نمبر 804، پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ Justice! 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 Justice!
یہ رائے ہے ریما بی میں ہمیشہ کہتا ہوں عمران خان رہنے جو ہے وہ پولیس کا حساب. اگر کوئی شخص جھوٹ بولتا ہے تو کیسے عمران خان کا وفادار ہو سکتا ہے؟ بالکل ایک جھوٹ بولا گیا. یہ کہا گیا کہ ریما بی نے کہا تھا کہ ڈالہ کے باہر جو دھرنا ہے اس کو ختم کر دیا جائے اور مجھے یہ حکم دیا تھا اور میں نے یہ حکم دیا وہاں پارلیمنٹیرینس کو. بالکل یہ لفظ بے بنیاد اور جھوٹی بات ہے. جو شخص جھوٹ بولتا ہے اس کو اپنے جھوٹ کا حساب بہرحال اچھا ایک آپ 24 گھنٹے ہو گئے ملاقات ہوئی آپ